बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अरशद शरीफ केस को मैंने शुरू से रिपोर्ट किया था और उसमें जितने भी उतार चढ़ाव आते रहे मैं सब आपके साथ शेयर करती रही। अरशद शरीफ की बेवा जवेरिया जो हैं, उनके हवाले से मैंने बहुत सी बातें आपसे शेयर की, जो खतूत उन्होंने अपने शौहर के नाम लिखे, जो आखिरी दिन उन्होंने अपने शौहर के साथ गुजारे थे और जो उतार चढ़ाव उन्होंने देखे थे और जो कुछ बातें ख़ास जवेरिया के साथ अरशद शरीफ ने की थी, और जिन दोस्तों ने अच्छे वक़्तों में अरशद शरीफ के साथ खाने भी खाए थे, कहे भी लगाए थे, लेकिन उसके बाद वो किस तरह से मंज़र-ए-आम से गायब हो गए। और वो लोग जो पहले तो इतना साथ नज़र नहीं आते थे, लेकिन वो उनके साथ किस तरह खड़े रहे, वो सब कुछ मैंने आपके साथ शेयर किया। अरशद शरीफ की माँ का दुःख बहुत बड़ा दुःख है। इससे पहले भी वो अपने एक बेटे को खो चुकी हैं और अरशद शरीफ उनके दूसरे और आखिरी बेटे थे, उनको भी उन्होंने खो दिया। शौहर उनके पहले ही दुनिया से जा चुके थे। एक ऐसी दुखियारी माँ है कि जिनके दुःख को आप बयान नहीं कर सकते। बहुत सी बातें सामने आई अरशद शरीफ के केस में। जितने भी लूप होल्स थे, किस तरह से वो तमाम के तमाम लोग जो हैं उन्हें फारिग कर दिया गया, उनके ऊपर कोई इल्ज़ामात नहीं लगे। वो पुलिस वाले, वो तमाम तहकीकाती इदारे, वो तमाम लोग जो यहाँ से तफ्तीश के लिए वहाँ गए थे, वहाँ पर तस्वीरें बनवा कर वापस आ गए। ये सब कुछ मैंने आपको रिपोर्ट किया। लेकिन अब जो मैं आपको रिपोर्ट करने जा रही हूँ, वो बहुत ही हैरत अंगेज़ है। वो इसलिए हैरत अंगेज़ है कि अरशद शरीफ की बेवा, पहली बेवा समिया, उनके खिलाफ और उनके टीवी शो के प्रोड्यूसर, यानी कि अरशद शरीफ के टीवी शो के जो प्रोड्यूसर थे, उनके नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए। यानी कि मज़लूम की यहाँ दादरसी क्या होगी? वो शेर है ना कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफ़ा से तौबा, हाय ज़ूदे पशेमा का पशेमा होना। तो वो उसका भी मौका शायद नहीं देंगे। दोस्त गमखारी में सही फरमाएंगे क्या, जख्म भरने तलक नाखून बढ़ आएंगे ना क्या। आई मे बी रॉन्ग इन द सेकंड सेंटेंस। दोस्त गमखारी में सही फरमाएंगे क्या, जख्म भरने तलक नाखून न बढ़ आएंगे क्या। माजरत, कुछ चीज़ें जो है वो बड़ी हालात वाक़यात के साथ बैठती हैं और कुछ ऐसा ही है इस केस में भी। अब अरशद शरीफ की बेवा जो है सनिया, उन्होंने ऐसा क्या कसूर किया है और उनके प्रोड्यूसर ने ऐसा क्या कसूर किया है कि उनको ये नाकाबिले ज़मानत जो वारंट है उनके जारी कर दिए गए हैं। अब यहाँ पर जनाब ये बताया जा रहा है कि अदालत जो है उनको बार-बार बुला रही थी, बार-बार बुला रही थी, लेकिन वो पेश नहीं हो रहे थे। आपको शायद याद होगा कि अब से कुछ देर पहले जवेरिया ने ये बात जो है इस पर अपने दुःख का इज़हार भी किया था कि अरशद शरीफ का केस ही नहीं लग रहा, ना अरशद शरीफ का, ना इमरान रियाज़ का। फिर हमने देखा कि अभी कुछ देर पहले इमरान रियाज़ का केस लगता है और उनके हवाले से एक अच्छी खबर ये आई थी कि 10 दिन के बाद अब 7 दिन रह गए, देखते हैं क्या होता है। लेकिन इसी तरह से अरशद शरीफ का केस नहीं लग रहा था, लेकिन अब अरशद शरीफ का केस लगता है और किस अंदाज में लगता है, ज़रा ये सुनिएगा। ये जो अरशद शरीफ का केस है वो इस्लामाबाद के जुडिशियल मजिस्ट्रेट अब्बास शाह की अदालत में लगता है और यहाँ पर समाअत होती है। बयान रिकॉर्ड करने के लिए इनको समिया को और इनके प्रोड्यूसर, यानी कि अरशद शरीफ के जो प्रोड्यूसर है शो के, उनको बुलाया जाता है। वो वहाँ पर पेश नहीं होते। अब अदालत में कहा जाता है कि जी हमने तो इनको बार-बार बुलाया, इनको बड़ी बार हमने बुलाया, लेकिन ये पेश नहीं हो रहे, पता नहीं क्यों नहीं पेश हो रहे। अब अदालत ने ये जो गुज़िश्ता समाअत में केस के गवाहान जो है मकतूल अरशद शरीफ के जो टीवी शो प्रोड्यूसर के हैं और उनकी बेवा को बयान कलमबंद करवाने के लिए तलब किया था। अब चूंकि मुसलसल अदम पेशी उनकी थी, जिस वजह से बरहमी का इजहार किया गया और जुडिशियल मजिस्ट्रेट ने 2 सितंबर को समाअत में गवाहान को तलबी का नोटिस जारी करते हुए 9 सितंबर को हाजिर यकीनी बनाने की हदायत की थी। अच्छा, अब दूसरी जानिब जो अरशद शरीफ की बेवा है समिया अरशद, वो क्या कहती हैं, जरा ये सुनिएगा। उन्होंने एआईवाई न्यूज से बात करते हुए कहा है कि उन्हें अदालत की जानिब से कोई समन नहीं भेजा गया। देखिए, समन जब भेजा जाता है ना, उसकी कोई रिसीविंग होती है, तो वो रिसीविंग दिखाई है, क्योंकि उनकी बेवा कहती है कि हमें कोई समन नहीं मिला। उन्होंने कहा कि मीडिया में रिपोर्ट आने तक मुझे नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी के इजरा का इल्म नहीं था। फिर उन्होंने कहा कि मुझे मीडिया से मालूम हुआ कि किसी ने मुझे नहीं बताया कि मेरे खिलाफ नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए, यानी ये भी उनको मीडिया से ही पता लग रहा है। अब वो कहती हैं कि मेरे खावंद के कत्ल की एफआईआर रियासत की मुद्दईयत में दर्ज की गई, उनके खानदान की जानिब से तो दर्ज भी नहीं की गई थी। आपको याद होगा कि उस वक्त तो दर्ज भी नहीं की जा रही थी। फिर उनका कहना है कि मैं इस केस और इसकी तफसीलात से आगाह नहीं हूँ, मुझे सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के अज़खुद नोटिस का इल्म है जिसमें मैं हाजिर हुई थी और तमाम समाअतों में मैं मौजूद थी। अब अरशद शरीफ की जो दूसरी अहलिया है जवेरिया सिद्दीक, उन्होंने भी अदालत की जानिब से समन मौसूल होने की तरदीद की है। अब देखिए, जिनको समन भेजा गया वो कह रहे हैं हमें मिला ही नहीं। उन्होंने कहा कि मुझे, और वो क्यों ना पेश हो, वो तो चाहते हैं कि अरशद शरीफ, जबकि वो इस हक में नहीं है, जो सरकार की मुद्दईयत में दर्ज हुआ केस उस पर उनके एतराज़ात अपनी जगह मौजूद हैं। उन्होंने चीफ जस्टिस साहब को अरशद शरीफ की वालदा ने बाकायदा खत भी लिखा, लेकिन वो कहते हैं कि हमें कोई समन मिला ही नहीं। सोशल मीडिया से हमें पता लग रहा है,
ہمارے گھر کا ایڈریس دیا گیا، یہ ہراسانی ہے، نشانہ بنانے کا اقدام ہے، مقتول ارشد شریف کے خاندان کو خاموش کرانے کی ایک اور کوشش ہے۔ جی ہاں، یہ بڑا الزام ہے جو کہ لگایا جا رہا ہے، الزام ہے اور حقیقت بھی ہے کسی حد تک، کیونکہ جویریہ کہہ رہی ہیں کہ جب ہمیں نہیں دیا گیا، پھر اس کے بعد ہمارے اوپر یہ جو سمن کے بارے میں جو بات کی جا رہی ہے، ہمارے ایڈریسز جو ہے سوشل میڈیا کے اوپر دیے جا رہے ہیں، گھر کا ایڈریس دیا جا رہا ہے اور یہ ہمیں ہراساں کیا جا رہا ہے تاکہ ہمیں خاموش کرایا جا سکے، بتایا جائے کہ تم ہی مظلوم ہو، تمہیں ہی ہم پکڑ کر اندر کر دیں گے، ہمارے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کیے جا رہے ہیں۔ دیٹ مینس کہ ہمیں ڈرایا اور دھمکایا جا رہا ہے کہ ابھی تو یہ ایک پہلا سٹیپ ہے، اس کے بعد دیکھو تمہارے ساتھ کیا کیا کچھ ہوتا ہے۔ اس کے بعد اے وائی نیوز کی ڈائریکٹر ہے ماد یوسف، انہوں نے کہا کہ اس ایف آئی آر کی بنیاد پر ہے یہ کیس جس کو خاندان نے شروع دن سے مسترد کیا تھا۔ خاندان نے اس ایف آئی آر کو مسترد کیا تھا، اس کے باوجود ان کا کہنا ہے کہ خاندان کو اس ٹرائل کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے، انہیں نہ تو پولیس یا عدالت سے کوئی سمن موصول ہوا اور نہ ہی وہ اس بوگس ٹرائل کو حیثیت بخشنے کے لیے پیش ہونا چاہتے ہیں۔ یہ بھی ایک پوائنٹ ہے جو نوٹ کرنے کی ضرورت ہے، جب ایک مظلوم خاندان ہے جس کے اوپر ظلم ہوا ہے، جس کا بچہ، بیٹا، شوہر کا، بیوی کا شوہر وہ جو مارا گیا ہے، وہ چاہتے نہیں کہ یہ جو کیس جس انداز میں یہ ٹرائل چلایا جا رہا ہے، ہم اس کا حصہ نہیں بننا چاہتے، لیکن ان کو اس کا حصہ قرار دیا جا رہا ہے۔ اب ڈون اخبار کے جو سابق ایڈیٹر ہے عباس ناصر، انہوں نے اسے ایک ظالمانہ اقدام قرار دیا ہے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر، اور ارشد شریف کا جو یہ کیس ہے گزشتہ سال اگست میں کئی مقدمات درج ہونے کے بعد پاکستان وہ چھوڑ گئے تھے، آپ کو یاد ہے، اور ابتدائی طور پر وہ متحدہ عرب امارات میں گئے، اس کے بعد وہ کینیا چلے گئے، وہاں انہیں اکتوبر میں قتل کر دیا گیا، شہید کر دیا گیا۔ ابتدائی طور پر کینیا کی میڈیا نے مقامی پولیس کے حوالے سے یہ کہا تھا کہ ارشد شریف کو پولیس نے غلط شناخت پر گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ بعد میں کینیا کی میڈیا کی رپورٹس نے قتل سے متعلق واقعات کی رپورٹنگ کرتے ہوئے بتایا کہ ارشد شریف کے قتل کے وقت ان کی گاڑی میں سوار شخص نے پیراملٹری جنرل سروس یونٹ کے افسران پر گولی چلائی۔ اس کے بعد حکومت پاکستان نے تحقیقاتی ٹیم تشکیل دی جو قتل کی تحقیقات کے لیے کینیا گئی۔ پھر قتل کے فوری بعد جاری بیان میں کینیا پولیس نے یہ کہا تھا کہ پولیس نے ان کی گاڑی پر رکاوٹ عبور کرنے پر فائرنگ کی۔ پھر نیشنل پولیس سروس نیروبی کے جو انسپیکٹر ہیں ان کے دفتر سے جاری بیان میں کہا گیا کہ 50 سالہ پاکستانی ارشد شریف گاڑی نمبر یہ ان کے حدود میں داخل ہوئی تھی اور پولیس کے ایک واقعے میں شدید وہ زخمی ہو گئے تھے۔ اچھا، یہ تمام چیزیں چلتی رہیں، لیکن اس کے بعد اس کا بھانڈا پھوٹنا شروع ہوا اور اس کے بعد کینیا کی میڈیا میں فوری طور پر یہ رپورٹ آئی جس میں دعویٰ کیا گیا کہ ارشد شریف کے قتل کے واقعہ پولیس کی جانب سے شناخت میں غلط فہمی کے نتیجے میں ہوا، لیکن اس کے بعد جو چیزیں سامنے آئیں وہ بڑی خطرناک تھیں، کیونکہ اس میں پھر پتہ لگتا ہے کہ کس ٹائم پر وہ نکلتے ہیں، کس طرح سے ان کو روکا جاتا ہے، کس طرح سے ان کا لیپ ٹاپ اور فون جو ہے وہ وہاں سے منظر عام سے غائب ہو جاتا ہے، کس طرح سے وہ جو دو دوست، وہ دو لوگ جو ان کے میزبان تھے، ان کے بیانات بدلنا شروع ہوتے ہیں، اور اس کے بعد اسلام آباد پولیس نے سپریم کورٹ کے حکم پر ارشد شریف کے قتل کا مقدمہ جو ہے تھانہ رمنا میں درج کیا، ان کے گھر والوں کے کہنے پر نہیں بلکہ سپریم کورٹ کے حکم پر۔ اور اس کے بعد ایف آئی آر میں یہ کہا گیا کہ انسپیکٹر میاں محمد شہباز اطلاع ملنے پر اسلام آباد کے پمس ہاسپٹل پہنچے اور جہاں ارشد شریف کا جسد خاکی جو ہے انہوں نے ملک سے پاکستان پہنچایا گیا تھا۔ پھر اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ میڈیکل بورڈ کے ذریعے پوسٹ مارٹم کیا گیا، بورڈ نے نمونوں کے 4 پارسلز اور ایک سکہ گولی کا نمونہ حاصل کیا، تاہم اس وقت رپورٹ جو ہے وہ نہیں دی گئی اور جسد خاکی جو ہے لواحقین کے حوالے کر دیا گیا۔ بہت سی چیزیں جو اس وقت جویری نے اپنی آنکھوں سے دیکھی تھیں، انہوں نے بتایا تھا کہ چیزیں اس طرح نہیں ہیں جس طرح بتائی جا رہی ہے، وہ نشانات، وہ زخم جو ہیں وہ کچھ اور کہانی سناتے ہیں، اس کے باوجود جو ایف آئی آر ہے وہ اس طرح سے نہیں کاٹی گئی جس طرح خاندان والے چاہتے تھے، اپنی مرضی کی ایف آئی آر کاٹی گئی حکومت کی مدیت میں، اور اس کے بعد ایک ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دینا اسی مظلوم خاندان کے خلاف، میں سمجھتی ہوں بڑا ہی ظلم ہے۔ دیکھیے آنے والے وقت میں اس کیس میں کیا ہوتا ہے، میں آپ کو رپورٹ کرتی رہوں گی جب بھی اس میں کوئی لیٹسٹ اپڈیٹ آئے گی، چاہے وہ ارشد شریف کا کیس ہو، چاہے وہ عمران راز خان کا کیس ہو، کہیں بھی کوئی بھی ظلم ہوگا تو اس کے خلاف ہم آواز ضرور اٹھائیں گے۔ آواز کو دبانے کی کوشش تو بہت کی جاتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت و استقامت دے اور راہ حق پر رکھے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔